बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों। बीमारी अल्लाह की तरफ से आती है और बीमारी से शिफा भी अल्लाह ही देता है। जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है कि जब मैं बीमार होता हूँ वो अल्लाह ही मुझे शिफा देता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हर बीमारी के इलाज के लिए दवा है, और जब दवा के असरात बीमारी की माहियत के मुताबिक होते हैं तो इस वक्त अल्लाह के हुक्म से मरीज को शिफा हो जाती है। यानी बीमारी का इलाज करना सुन्नत नबवी है। सर दर्द के लिए मुख्तलिफ अद्वियात का इस्तेमाल किया जाता है, जिनके इस्तेमाल से मैदा का अल्सर या इसके फटने से मौत भी वाक़या हो सकती है। इस तरह अगर पेंसिलिन की दवा बगैर टेस्ट के लगा दी जाए तो इससे सदमा, शौक के बायस मौत हो जाने का खदशा होता है। इसी वजह से जरूरी है कि बीमारी होने की सूरत में डॉक्टर के मशवरे से दवा जरूर लें, मगर अल्लाह से शिफा की दुआ करना ना भूलें, क्योंकि इंसान बीमारी पर काबू पाने के लिए हर वक्त कोशा रहता है। इसके लिए नित नई दवाएं इस्तेमाल करता है, लेकिन शिफा सिर्फ इस वक्त मिलती है जब अल्लाह की तरफ से मंजूरी हो। लिहाजा अल्लाह की तरफ से मंजूरी के लिए आज की इस वीडियो में एक आसान सा अमल बताऊंगा। ये अमल हर मर्ज का आजमूदा और आखिरी रूहानी इलाज है। इन अल्फाज को पढ़ने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अजीज खातिनो हजरात, मेरी भांजी महानूर 3 साल की फूल सी बच्ची कब्ज के मर्ज में मुब्तला थी। इसके इलाज के लिए हर तदबीर कर डाली, एलोपैथिक, होम्योपैथिक, हिकमत, देसी टोटके, गर्ज के जो बन पड़ा किया। मासूम बच्ची ने खाने पीने से भी किनारा कर लिया। तकरीबन 5-6 दिन बाद हाजत होती। ये बहुत तकलीफ से पखाना करती। इसे देखकर बहुत तकलीफ और परेशानी होती। कोई तदबीर कारगर ना हुई। तमाम दवाएं इस्तेमाल कर डाली, तमाम तरीका है इलाज आजमा लिए। आखिरकार बच्चों की बीमारी के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर महमूद शौकत ने कहा कि सर्जरी इसका इलाज है, ऑपरेशन थिएटर में ले आए, सर्जरी करके मकद को खोल देंगे। मगर घर वाले इसमें राजी ना हुए। फिर डॉक्टर महमूद शौकत से बात हुई। उन्होंने कहा चलो ठीक है, एक बार रूहानी इलाज करा के देख लो। अल्लाह से दुआ करके ये अमल शुरू किया। 1 हफ्ते के बाकायदा अमल से खासा अफाका हुआ। बच्ची की तकलीफ में कमी के साथ ही इसका मुरझाया हुआ चेहरा खिलने लगा और बरसों की तकलीफ 2 माह अमल करने से बिल्कुल खत्म हो गई। लिहाजा आप भी ये अमल नोट कर लें कि अगर किसी को लाइलाज मर्ज सिमट गया हो और इसका इलाज नामुमकिन हो गया हो तो इस मर्ज से निजात के लिए ये कलेमात या जुल जलाली वल इकराम बावुजू 111 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके पिलाएं। अब लो आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। ये अमल 21 दिन तक बिला नागा करें। अमल करने के साथ साथ सदका भी लाजमी दें, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सदका बला को टालता है और आदमी को नागहानी हादसात, तकलीफ और बीमारियों से निजात दिलाता है। मेरे एक बुजुर्ग मोहम्मद अफजल मरहूम मकफूर तलकीन फरमाया करते थे कि रोजाना सदका की आदत डालें, चाहे 1 रुपया ही क्यों ना हो। बीमारी और हादसात से बचने का ये आजमूदा नुस्खा है। रोजाना सदका की बदौलत अल्लाह ताला की रहमत मुतवज्जो रहती है और इसकी वजह से आदमी महफूज रहता है। इसलिए जरूरी है कि रोजाना सदका की आदत को अपनाया जाए। दोस्तों, बीमारी लंबी और इलाज कारगर ना होने की सूरत में इन नुस्खों पर भी अमल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मदद फरमाएंगे। सबसे पहले ये बात ज़हन नशीन रखें कि हर बीमारी का इलाज है और शिफा अल्लाह ने ही देनी है। जब दवा कारगर ना हो रही हो तो फिर सदका देना शुरू करें। सदका देने से पहले अच्छी तरह वुजू करें और 2 रकत नमाज सलातुल हाजात पढ़कर आजिज़ी और इनकसारी से अल्लाह ताला से दुआ मांगे
اور اس کے بعد گھر سے نکلیں اور پھر جو غریب اور نادار سب سے پہلے ملے اس کو صدقہ کے پیسے دیں۔ یہ عمل روزانہ کرنا ہے۔ ہر دوسرے دن صدقے کے پیسے پہلے دن سے ڈبل کرتے جائیں، یعنی پہلے دن 10، دوسرے دن 20، تیسرے دن 30 اور چوتھے دن 40 روپے، اسی طرح 10 دن تک عمل جاری رکھیں۔ اس دوران علاج کے ساتھ ساتھ اللہ سے شفا کی امید رکھیں۔ لمبی اور جان لیوا بیماری کی صورت میں یہ عمل 6 ماہ تک ہر مہینے چاند کی پہلی تاریخ سے 10 تاریخ تک کریں، اور مختصر بیماری کی صورت میں انشاءاللہ یہ عمل 1 ماہ کرنا ہی کافی ہے۔ دکھوں، تکالیف، ناگہانی آفتوں اور حادثات سے بچنے کے لیے بھی یہ عمل کافی کارگر ثابت ہوتا ہے۔ روزانہ صدقہ چاہے کتنا ہی کم ہو، حادثات اور ناگہانی آفتوں سے بچنے کا تیر بہدف نسخہ ہے۔ دوا کے ساتھ ساتھ شفا کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا اور مہربانی کا شامل حال ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ دوا کے ساتھ ساتھ شفا کے لیے اللہ سے لو لگائی جائے، اسی سے رحمت اور کرم کی دعا کی جائے۔ دوستو، میں نے کئی دفعہ آزمایا کہ دوا سے زیادہ فائدہ دعا میں ہوتا ہے، اور بعض پیچیدہ بیماریوں میں جہاں دوائیں کوئی اثر نہیں کرتی، صدقے دل سے کی ہوئی دعا ایسا اثر دکھاتی ہے کہ مہینوں کی تکلیف دنوں میں دور ہو جاتی ہے۔ مریض اور معالج دونوں کا دھیان اللہ کی طرف ہو جائے تو سونے پہ سہاگا والی بات ہے۔ دوا لینے سے پہلے مریض یہ خیال کرے کہ دوا صرف ضرورت کے درجے میں اور سنت نبوی سمجھ کر لے رہا ہوں، لیکن شفا صرف اور صرف اللہ کے اختیار میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ضرور مہربانی فرمائیں گے، اور بیماری سے اس کی رحمت کے باعث نجات ملے گی۔ قرآن پاک کی آیات اور سورتوں کی تلاوت سے بھی اللہ تعالیٰ مہربانی فرماتے ہیں، کیونکہ اللہ کی کتاب تو ہے ہی سرچشمہ ہدایت و رحمت۔ ہیپیٹائٹس کے کئی مریضوں نے بتایا کہ انہوں نے سورہ رحمان کی تلاوت سننے اور اس کا دم کیا ہوا پانی پینے سے بیماری میں کمی اور سکون محسوس کیا۔ اس کے علاوہ کسی بھی درد کی صورت میں 7 دفعہ سورہ الحمد شریف پڑھ کر دم کرنے سے درد میں افاقہ ہو جاتا ہے۔ دن میں روزانہ کم از کم 1 دفعہ 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھ کر اللہ سے عافیت، صحت اور سکون مانگیں۔ یہ وظائف اللہ جل شانہ کی مدد حاصل کرنے کے لیے اہل اللہ سے ثابت ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو سکون قلب بھی ہوگا اور بیماریوں سے نجات بھی۔ لیکن دوستو، آپ جب بھی کوئی وظیفہ اختیار کریں تو مستقل مزاجی اور پابندی کے ساتھ کریں۔ ایک چھوڑ کر دوسرا اور دوسرا چھوڑ کر تیسرا کرنا بھی نفع مند ثابت نہیں ہوتا ہے، بلکہ اکثر اوقات نقصان ہوتا دیکھا گیا ہے۔ آپ بس یقین کے ساتھ عمل کریں، شک عمل کو ضائع کر دیتا ہے۔ در حقیقت تمام وظائف اللہ جل شانہ کے حضور پیش ہو کر ہمارے حالات اور پریشانیوں میں آسانی اور سہولت لانے کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اس لیے اللہ جل شانہ ہی کی ذات سے ہونے کا 100% یقین ہی فائدہ دے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک گھروں میں، ہسپتالوں میں جو مریض ہیں ان سب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔